अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, हस्बे हाल आपका मेज़बान जुनैद सलीम, नाजिया बेग और हम सब का अजीजी। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज प्रोग्राम की गुफ्तगू का आगाज एक दानिश्वर से करेंगे। यार मैं ये कहना चाह रहा था अपना मेरे दो अकवाले यरीं याद रखना, एक दानिश्वर गुफ्तगू कर रहा हो तो हंसते नहीं है और एक डॉक्टर आसम बयान दे रहा हो तो रोते नहीं है। यार जुनैद, हमारे मुल्क के अंदर जितने भी लीडर साहबान हैं, हुक्मरान हो, सियासतदान हो या पॉलिटिशियंस जिनको इंग्लिश में कहते हैं, कोई भी हो, ये जब बयानात देते हैं या इनके साथ जब गुफ्तगू कर रहे होते हैं, ये किसी टॉक शो में बैठे होते हैं तो बड़ी प्यारी गुफ्तगू कर रहे होते हैं, इनके ख्यालात बहुत अच्छे होते हैं, ये बड़े कंट्री लवर लग रहे होते हैं, ये अपना अच्छी सोच के मालिक लग रहे होते हैं। मगर जब इनके इकदामात देखते हैं या रिजल्ट देखते हैं तो वो क्या कहते हैं कि फुस। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? इसको इंग्लिश में भी यही कहते हैं। अच्छा जी, लो जी, मैं चाह नहीं था रहा, ये अचानक मेरे मुंह से अंग्रेजी निकली है। इसकी क्या वजह क्या है यार कि रिजल्ट क्यों नहीं अच्छा निकल रहा? तुम क्या समझते हो कि इसकी वजह क्या है? बहुत अच्छे यार, मुझे इस बात का पता होता तो मुझे फुस की इंग्लिश ना आती। सीरियस बात कर लेते हैं। मैं ये समझता हूं कि इसकी सबसे बड़ी वजह कॉम्प्रोमाइजेज है। यानी मफाहमत नहीं, नॉट एग्जैक्टली मफाहमत, समझौता। ओके, आई अंडरस्टैंड। देखो ना कि वाकई तुम बिल्कुल 100% दुरुस्त कह रहे हो कि किसी भी सियासतदान की गुफ्तगू देख लो, अपार्ट फ्रॉम कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज कि जो फलां इस मिशन पे आया, फलां इस मिशन पे आया, इन सारी बातों को एक तरफ रहने दो। किसी की हुब्बुल वतनी पे शक नहीं करना चाहिए। मैं तो ये बात बिल्कुल मानता ही नहीं हूँ किसी की भी, बेशक नवाज शरीफ साहब हो, यरदारी साहब हो, गिलानी साहब हो, इमरान खान हो, मुनव्वर हसन साहब हो, सब मुल्क के लिए बेहतरीन ख्यालात रखते हैं और हमदर्दी रखते हैं। तो फिर सोचने की बात है ना कि आखिर हमारे दुलिद्दर क्यों नहीं धुल रहे, हमें रिलीफ क्यों नहीं मिल रहा, हमारी ये जो दुआएं हैं ये रंग क्यों नहीं ला रही? मेरे ख्याल में तो इसकी वजह यह है कि किसी की नीयत पर शक नहीं किया जाना चाहिए। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि यही जो हमारे हुक्मरान हैं, जो बुलंद बांग दावे करते हैं, जो बड़ी लच्छेदार गुफ्तगू भी करते हैं, लेकिन जब अमल का वक्त आता है तो वो कॉम्प्रोमाइजेस कर लेते हैं, छोटे छोटे कॉम्प्रोमाइजेस करते हैं। किसकी वजह से? लालच की वजह से, दबाव की वजह से। और कोई, मैं ये समझता हूं कि इस मुल्क के मसाइल का जो हल है वो कोई मसला फीसा गौरस नहीं है, कोई इतनी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, कोई हमें बड़े ब्रेन्स नहीं चाहिए। ये जितने लोग हैं सारे अल्हम्दुलिल्लाह इंटेलिजेंट लोग हैं, लेकिन अपनी जहानत कहीं और इस्तेमाल करते हैं। अगर अपनी जहानत का सही इस्तेमाल करें तो ये इन लोगों के पास यानी काफी जहानत मौजूद है, लीडरशिप में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो कॉम्प्रोमाइजेस कर लेते हैं ना ये लोग छोटे छोटे, मसलन जरदारी साहब कोई किसी मंसूबे का आगाज करते हैं कि कोई कैंपेन चलाते हैं बहुत अज़्म, हिम्मत, हौसले के साथ। नवाज शरीफ साहब बहुत ऐलान करते हैं कि मैं आइंदा अपना जो तर्ज सियासत है यूं रखूंगा, मेरिट की बालादस्ती की बात करते हैं, लेकिन अगले दिन किसी उनके MNA, किसी जिले से किसी MPA की सिफारिश आ जाती है, वो कॉम्प्रोमाइज करते हैं, फिर उस कॉम्प्रोमाइज पर अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते बल्कि उसको डिफेंड करना शुरू कर देते हैं। यहां से खराबी का आगाज होता है। लो भाई जुनैद, ये मैं बहुत ही कौड़ा कोट करके कह रहा हूं कि तुम बहुत इंटेलिजेंट आदमी। वाकई यार मैं ये समझता हूं कि ये जो तुम बात नहीं, तो अगली बात ये लिख के दो यार। नहीं, ये लिख के दो यार, मुझे लिखना आता होता तो मुझे की इंग्लिश ना आती। यार सीरियस में तुम्हें ये कहने लगा कि ये पॉलिटिशियन को छोड़ो, आमर भी जितने आए हैं, आते ही उन्होंने बहुत बड़े दावे किए हैं, हमें बड़े अच्छे ख्वाब दिखाए हैं, और साल 2 साल बाद जब उन्होंने कंप्रोमाइज शुरू किए हैं, देखो ना, फिर बेड़ा गर्क हुआ। बहुत से लोगों का एनालिसिस ये है कि अगर इस मुल्क में कोई आमरीयत भी, सच्ची आमरीयत आ जाती और जमहूरियत में सच्ची जमहूरियत होती, आमर जो है वो जमहूरियत का लिबादा ओढ़ने की कोशिश करता है और जमहूरी जो हुक्मरान है वो आमिर बनने की कोशिश करते हैं, तो मामला खराब होना शुरू हो जाता है। मुशर्रफ साहब की मिसाल उठा के देख लो, उन्होंने जो शुरू में दावे किए थे उन पर क्यों अमल नहीं हो सका? उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता कॉम्प्रोमाइजेस करने शुरू कर दिए थे, घुटने टेक दिए थे। हाय हाय हाय, जिस तरह उन्होंने आते ही यार हमें एहतसाब होगा, काला बाग डैम बनेगा, गुड गवर्नेंस
اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، جس طرح کے خواب انہوں نے دکھائے تھے اگر وہ پورے ہو جاتے تو آج واقعی ہم کہاں کے کہاں پہنچ جاتے. مگر میرا خیال ہے کہ کوئی 2 سال بھی نہیں گزرے ہوں گے، خواب اس طرح چکنا چور کیے ہیں عوام کے کہ ان کے اوپر پانی پھینک پھینک کے جگایا ہے ان کو. اٹھو، خبردار کسی نے خواب دیکھا تھا. بالکل تم صحیح کہہ رہے ہو. اب تم عمران خان صاحب کی سیاست پر نظر ڈال لو. ان کی جو مقبولیت کا گراف تھا اس کا کتنا وہ فاسٹ پیس پہ جا رہا تھا، اب اس کی رفتار دھیمی پڑ گئی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہی کمپرومائزز. ہاں، یہ ایک بات میں تمہاری بھی کچھ دنوں سے نوٹ کر رہا ہوں، تم عمران خان کے مسئلے میں بڑے پرجوش ہو، مگر اب کچھ دنوں سے تم بھی عمران خان کی بات کرتے ہو، ایف اینڈ بٹ اگر مگر لگا رہے ہو. یہ صرف میرا ہی مسئلہ نہیں ہے. عمران خان کی محبت میں گرفتار ہر دوسرے شخص کا المیہ یہ ہے کہ وہ بہت دکھ اور درد کے ساتھ عمران خان کے اقدامات کو دیکھ رہا ہے. یہ ایک بڑے جلسہ لاہور کے جلسہ عام کے بعد دیکھو نا، عمران خان صاحب جن بلند بانگ دعووں کے ساتھ، تبدیلی کے دعووں کے ساتھ میدان عمل میں اترے تھے، اب ان کے بہت سے اقدامات میں ان تمام دعووں کا کوئی پرتو بھی نظر نہیں آتا. یہ جو کمپرومائزز ہی ہیں نا، اور کیا ہے، ابھی تو اقتدار کی سیڑھی پر انہوں نے پہلا قدم بھی نہیں رکھا اور انہوں نے کمپرومائزز شروع کر دیے. تو اگر عمران لورز ان کو الاؤنس دینے کا مطالبہ کرتے ہیں تو پھر یہ الاؤنسز جو ہیں یہ آصف زرداری کو، یوسف رضا گیلانی کو، شہباز شریف صاحب کو، نواز شریف کو بھی دینے چاہیے. ہاں، وہ تو جتنے سینئر ہیں ان کو تو ساتھ ٹی اے ڈی اے بھی دینا چاہیے. اب تم دیکھو نا، عمران خان صاحب نے کتنے پرجوش انداز میں یہ اثاثوں کا مسئلہ اٹھایا تھا. بالکل بہت زبردست عمران خان صاحب کا یہ مطالبہ تھا، پوری قوم نے اس پر مسرت اور خوشی کا اظہار کیا تھا. لیکن میرا یہ سوال ہے کہ کیا عمران خان صاحب اتنے سادہ لو یا معصوم ہیں کہ ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اثاثوں کی ڈیکلیریشن کا مطلب کیا ہے؟ کیا مطلب ہے جی؟ یعنی یہ اثاثوں کی ڈیکلیریشن یہ کافی ہے کہ میرے 2 گھر ہیں اور میرا بینک بیلنس جو ہے وہ 70 لاکھ روپے ہے. تو اور کیا ساتھ چھلانگے لا کے دکھائے بندہ؟ یار تم عجیب بات کرتے ہو. اثاثوں کی ڈیکلیریشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں نے 1985 میں جب عملی زندگی کا آغاز کیا تھا، مجھے وراثت میں اتنے پیسے ملے تھے، میں نے فلاں کاروبار شروع کیا، اتنی مجھے آمدن ہوئی، اتنے میرے اخراجات ہوئے، اتنا میں نے ٹیکس ادا کیا. پھر 1990 میں نے یہ کام کیا، یہاں سے مجھے پیسے حاصل ہوئے تھے، اتنی مجھے آمدن ہوئی تھی، اتنا مجھے نقصان ہوا تھا، یعنی تمہارا مطلب ہے کہ ٹیکس ادا کیا تھا. یعنی پوری بزنس کرونالوجی بتانی پڑتی ہے. 85 سے لے کے اب تک میں نے کتنے پیسے کمائے ہیں، کہاں سے کمائے ہیں اور کتنا ٹیکس دیا. ہاں جی، یہ اصل میں اثاثوں کا اعلان. اور عمران خان صاحب کو یہ دیکھنا ہے کہ ان کے ارد گرد جتنے لوگ ہیں کیا انہوں نے اس انداز میں اپنے اثاثے ڈکلیئر کیے ہیں. ہاں بالکل ٹھیک ہے. میرا یہی نہیں بتانا پڑے گا کہ بھائی جی آج آلو گوشت پکے ہیں، ساتھ اس کی ریسپی بھی بتانی پڑے گی کہ اس میں ڈالا کیا کیا ہے. صحیح. ناظرین، یہاں وقت ہوتا ہے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. ہمیں یقین ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. یار یہ آلو گوشت والی مثال سے میری دانشوری پھس تو نہیں ہوگی؟